अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल लर्निंग ऑफ इस्लाम। प्यारे नाज़रीन, आज हम हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के बारे में बात करेंगे। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह के बरगुज़ीदा नबियों में से एक थे और सब्र और इस्तिक़ामत की मिसाल के तौर पर जाने जाते हैं। उनका तज़किरा कुरान मजीद में कई मकामात पर आया है, ख़ास तौर पर उनकी आज़माइश और सब्र के हवाले से। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का ताल्लुक़ हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की नस्ल से था। आप एक नहायत मालदार, नेक दिल, इबादत गुजार और गरीबों की मदद करने वाले इंसान थे। अल्लाह ताला ने आपको बेशुमार नेमतों से नवाजा था, माल, ज़मीनें, जानवर, औलाद, सेहत। अल्लाह ताला ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को आज़माने के लिए उनकी तमाम नेमतें वापस ले लीं। मालो दौलत का ज़या, उनका सारा मालो दौलत, खेत, जानवर सब तबाह हो गए। औलाद का इंतकाल, उनकी तमाम औलाद यके बाद दीगरे दुनिया से रुखसत हो गई। शदीद बीमारी, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को एक ऐसी बीमारी लाहक हुई जिससे उनका जिस्म कमज़ोर हो गया। सिर्फ दिल और ज़बान सलामत रही ताकि वो अल्लाह को याद कर सकें। लोगों का किनारा कशी करना, लोग उनसे दूर हो गए सवाए उनकी वफादार बीवी के जो उनकी खिदमत करती रही। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की अहलिया का किरदार सब्र, वफादारी और मोहब्बत की एक लाजवाल मिसाल है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की रफ़ीक़े हयात जब सब ने पीठ मोड़ ली, जब दुनिया ने बीमारी को गुनाह समझा, जब एक नबी ज़ख्मों से चूर तन्हा रह गया, तब भी एक हस्ती उसके पास मौजूद थी। वफ़ा, सब्र और मोहब्बत की मिसाल हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम एक झोंपड़ी में बीमार पड़े हैं, जिस्म ज़ख्मों से भरा हुआ, बीवी खिदमत में मसरूफ़। बीवी धीमी पुरअसरार आवाज़ में बोली, ए मेरे प्यारे शौहर, ए अल्लाह के नबी, दुनिया ने छोड़ दिया लेकिन मैं तुम्हें कैसे छोड़ सकती हूँ। मैंने तुम्हें उस वक्त भी देखा था जब तुम मालदार थे। अब जब अल्लाह ने आजमाइश भेजी है तो ये भी उस ही रब की रज़ा है और मैं उस पर राज़ी हूँ। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी दिन भर मजदूरी करती, मेहनत से खाने का बंदोबस्त करती और रात को शौहर की खिदमत करती। वो तन्हा थी मगर हिम्मत वाली थी। एक दिन जब खाने का इंतजाम मुमकिन नहीं था, बीवी नम आंखों से आसमान की तरफ देखकर, ऐ मेरे रब, हम कमजोर हो गए हैं मगर तेरा यकीन बाकी है। हमारे पास कुछ नहीं बचा मगर मेरा दिल कहता है तेरा करम करीब है। एक दिन ऐसा आया कि बीवी ने खाने के लिए अपने बाल काट दिए ताकि कुछ कमा सके, कुछ ला सके, लेकिन हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को ये बर्दाश्त न हुआ। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम कमज़ोर आवाज़ में पुकारे, ऐ मेरी बीवी, मैं तुम्हारी मोहब्बत और वफादारी का इनकार नहीं कर सकता, लेकिन मैं एक नबी हूँ, मुझे ये कदम दुख देता है, मैं रब से दुआ करूँगा, वही शफा देने वाला है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने दुआ की, सब्र की सदा, रात का वक्त, आसमान पर तारे, खामोशी का आलिम। एक बीमार कमज़ोर नबी तन्हाई में अपने रब से राज़ो नयाज में मसरूफ़ हैं। नरम पुरअसरार आवाज़ में, ये वो लम्हे थे जब दुनिया ने पीठ मोड़ ली थी। दोस्त दूर हो चुके थे, बदन ज़ख्मों से चूर, मगर एक दिल था जो अब भी अल्लाह की याद से लबरेज था। जुबान थी जो अब भी रब की हम्द कर रही थी। ये हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम थे, सब्र की जिंदा मिसाल। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम धीमी रोती हुई आवाज़ में, ज़मीन पर सजदे की हालत में, ऐ मेरे रब, मुझे बीमारी ने छू लिया, दुख ने मुझे घेर लिया है और तू, ऐ मेरे परवरदिगार, तू सबसे बढ़कर रहम करने वाला है। सूरतुल अंबिया की आयत नंबर 83 में कुछ यूँ जिक्र किया जाता है, अन्नी मस्सनी अद्दुर्रु व अंत अरहमुर राहिमीन। ये वो दुआ थी जिसमें कोई शिकवा ना था, बस आजिज़ी थी, रब पर भरोसा था और दिल की सच्चाई थी। और अल्लाह जिसे अपने बंदों की सच्ची पुकार बहुत पसंद है, उसने सुना, जवाब दिया और शफा नाजिल की। बस मंजर में आवाज़ बादल गरजते हैं, फिर चश्मे का बहाव। सूरत स्वाद की आयत नंबर 42 में जिक्र किया जाता है, उरकुद बिरिजलिका हाज़ा मुग़तसलुम बारिदुन व शराब, अपना पाँव जमीन पर मारो, ये है ठंडा पानी नहाने और पीने के लिए।
حضرت ایوب علیہ السلام چشمے سے پانی پیتے ہوئے، اے رب کریم تیری رحمت بے حد عظیم ہے، تو نے بیماری دی، تو نے ہی شفا عطا فرمائی، میں تیرا شکر گزار بندہ ہوں یا اللہ۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی یہ دعا ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ دعا میں شکایت نہ ہو بلکہ رب پر یقین ہو، مشکل جتنی بھی بڑی ہو رب کی رحمت اس سے بڑی ہے، اور صبر وہ کنجی ہے جو تقدیر کے دروازے کھول دیتی ہے۔ بس منظر میں آہستہ آہستہ ایک آیت نمودار ہوتی ہے، اِنَّا وَجَدْنَاهُ صَابِرًا نِعْمَ الْعَبْدُ إِنَّهُ أَوَّابٌ، ہم نے اسے صابر پایا اور وہ بہترین بندہ تھا، بے شک وہ ہماری طرف بہت رجوع کرنے والا تھا۔ بیوی مسکراتے ہوئے آنکھوں سے آنسو، اے میرے رب تیری رحمت بے مثال ہے، تو نے ہمارے صبر کو قبول کیا، ہمارے دکھوں کو ختم کیا اور ہمیں پھر سے نوازا۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی بیوی کا کردار ہمیں سکھاتا ہے کہ عورت اگر صابر ہو، وفادار ہو تو آزمائش بھی عبادت بن جاتی ہے۔ محبت صرف خوشی کے دنوں کا نام نہیں بلکہ مشکل وقت میں نبھائی گئی رفاقت کا نام ہے، اور اللہ وہ ہر وفا کو دیکھتا ہے اور اس کا صلہ دیتا ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے مال، صحت اور اولاد سب کچھ کھو دیا مگر اللہ سے شکایت نہ کی، انہوں نے ہر دکھ کو اللہ کی رضا سمجھ کر برداشت کیا۔ زندگی میں جو بھی آزمائش آئے صبر و استقامت اختیار کرو، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ وفاداری اور قربانی، حضرت ایوب علیہ السلام کی بیوی نے مشکل گھڑی میں ان کا ساتھ دیا، جب سب لوگوں نے چھوڑ دیا وہ تب بھی ان کے ساتھ رہیں، خدمت کی، مزدوری کی، بال تک کٹوا دیے۔ شریک حیات صرف خوشی کے لیے نہیں ہوتا بلکہ آزمائشوں میں نبھانے کے لیے ہوتا ہے۔ عورت کی اصل خوبصورتی اور اس کی وفاداری اور حوصلہ ہے، اللہ پر مکمل بھروسہ۔ حضرت ایوب علیہ السلام اور ان کی بیوی دونوں نے دنیا سے امید نہیں رکھی، صرف اللہ سے دعا کی اور بھروسہ رکھا۔ انسانوں سے امیدیں وابستہ کرنے کی بجائے اللہ سے توقع رکھو، وہی سب کچھ لٹا سکتا ہے جو چھن چکا ہو۔ دعا کی طاقت، پاور آف دعا۔ حضرت ایوب نے مختصر عاجزانہ انداز میں دعا کی، اے اللہ مجھے تکلیف پہنچی ہے، تو سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ اللہ نے اسی لمحے شفا عطا فرمائی۔ دعا مانگنے کے لیے لفظوں کا انبار نہیں، دل کی سچائی کافی ہے، اللہ دل کی پکار سنتا ہے۔ آزمائش عارضی ہوتی ہے، حضرت ایوب علیہ السلام کی آزمائش کئی سال تک چلی لیکن انجام میں اللہ نے پہلے سے دگنا نوازا۔ مشکل وقت ختم ہو جاتا ہے، بس انسان صبر اور ایمان نہ چھوڑے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی بیوی کا کردار قرآن اور روایات میں کسی عظیم عورت سے کم نہیں، اللہ نے ان کی وفاداری کو بھی شرف بخشا۔ ایک نیک بیوی خاندان کا ستون ہوتی ہے اور اس کا کردار نسلوں کو سنوار سکتا ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام اور ان کی بیوی کی زندگی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ صبر عبادت ہے، وفاداری محبت کی اصل روح ہے۔ مشکل وقت میں اللہ کو پکارنا کبھی رائے کار نہیں جاتا۔ عورت صرف زیب و زینت کا نام نہیں، قربانی، حوصلہ اور دینداری کا نمونہ بھی ہو سکتی ہے۔ تو پیارے ناظرین، امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کیجئے اور مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل لرننگ آف اسلام سبسکرائب کیجئے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔